हेलो एवरीवन, मैं हूं आमिर मिर्ज़ा। वेलकम टू दिस चैनल इन फॉर यू। पिछले लेसन की तरह इस लेसन में भी हम कंजुगासियोन, कनेक्टोरन और एडवर्ब ये पढ़ेंगे, जिसमें दो हैं। एक है देन और दन। देन एक एक तरह का कंजुगासियोन ही है, कनेक्टोरन है, और दन एक एडवर्ब है। ये दोनों ही लफ्ज़ उसी तरह ही जर्मन में फिक्रों को आपस में मिलाते हैं। देन क्योंकि के मानी में इस्तेमाल होता है और दन तब के मानी में इस्तेमाल होता है। अब ये देखिए, एक स्पेलिंग का सिर्फ फर्क है। ये ई के साथ है और ये ए के साथ है, यानी ए और ये आ के साथ है, देन दन। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेसन और समझते हैं इनका इस्तेमाल और इनके मानी। सबसे पहले देखिए, देन और दन। देन है, देन का मतलब है बिकॉज। इंग्लिश में कहते हैं बिकॉज, क्योंकि। इंटरेस्टेड इन ए क्वेश्चन, यानी कोई किसी से सवाल पूछना है, कोई तजस्सुस है सवाल पूछने का, तो वहां ये इस्तेमाल होता है देन। प्लस सरप्राइज है, उसमें वो उस सवाल में कोई हैरानगी की बात है को पूछी जा रही है जो, या एम्फेसिस या किसी बात पर जोर दिया जा रहा है, वहां पर देन इस्तेमाल होता है। ये छोटे छोटे टिप्स हैं जो आपके लिए अलग से बिल्कुल मुख्तसर करके, ताकि आपके ऊपर ज़्यादा बोझ ना पड़े ग्रामर का, वो यहाँ पर आपके लिए लिखे जाते हैं, जो याद भी रह जाते हैं। कि यानी कोई सवाल पूछा जाता है, वहाँ देन इस्तेमाल होता है, और उस सवाल में कोई सरप्राइज है, कोई हैरानगी वाली बात है, या जोर दिया गया है। देन का इस्तेमाल फिक्रे में सवाल पूछने के लिए, या किसी बात में हैरानगी जाहिर करने के लिए, या किसी बात पर जोर देने के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है। देखिए, अलग से उर्दू में तर्जुमे के साथ आपकी सहूलत के लिए लेसन में हम लिख देते हैं। फिर है देन, इसका इस्तेमाल। मसलन ये बाइशपील जाट्स होते हैं, या जेट से इसको कहते हैं सेंटेंसेस, ताकि आपको समझ भी आ जाए कि इसका इस्तेमाल कैसे हुआ है। वस मख्स तू हियर, वस मख्स तू हियर, यानी तुम क्या कर रहे हो। वस मख्स तू हियर, तुम यहां क्या कर रहे हो। ये एक बिल्कुल नॉर्मल सवाल है। और जब किसी को यह कहा जाएगा वस मार्क्स टू देन हियर, वस मार्क्स टू देन हियर, ये देन का देखिए इस्तेमाल लगाया है कि व्हाट आर यू डूइंग हियर, तर्जुमा तो वही है, वस मार्क्स टू हियर। लेकिन जब देन लगा दिया है तो इस सवाल में एक हैरानगी जाहिर की गई है, एक जोर भी है बात का कि तुम यहां क्या कर रहे हो। यानी इसको किसी सिचुएशन में भी आप ले सकते हैं कि कोई अनएक्सपेक्टेड किसी जगह पर आप गए हैं और एक आदमी वहां पर पहले मौजूद है, आपको बड़ी हैरानगी हुई है, तो इसको तो किसी ने बुलाया ही नहीं और ये यहां कैसे आ गया है। बस मकसद है नहीं है, ठीक है। तो या एक आदमी को आपने किसी काम भेजा था और 10-15 मिनट के बाद आप वहीं वापस गए हैं, तो वो वहीं अभी गया ही नहीं, तो फिर भी आदमी उसको कहता है बस मकसद है नहीं है, क्या कर रहे हो यहां अभी तक। ये है इसका तर्जुमा, देन का इस्तेमाल, यानी इंग्लिश में वही बिकॉज, क्योंकि। फिर देन और कहा यूज टू गिव ए रीजन फॉर समथिंग, कोई वजह बताने के लिए भी इस्तेमाल होता है देन। मसलन ईश गे होइटे निश आर्बाइटन, मैं आज काम पर नहीं जा रहा। देन ईश बिन क्रंक, क्योंकि मैं बीमार हूं, मैं आज काम पर नहीं जा रहा, या मैं आज काम पर नहीं जाऊंगा क्योंकि मैं बीमार हूं। आई एम नॉट गोइंग टू वर्क टूडे, आई एम नॉट गोइंग टू वर्क टूडे, मैं आज काम पर नहीं जाऊंगा, मैं काम पर नहीं जा रहा, बिकॉज आई एम सिक, क्योंकि मैं बीमार हूं। देखिए, यूज टू गिव ए रीजन फॉर समथिंग, कोई वजह बताई गई है, वहां इस्तेमाल हुआ है देन। फिर ऊपर वही है कि अभी हम उसके आगे मजीद मिसालें एक दो हैं आपकी सहूलत के लिए, कि वही है कि कोई वजह बताने के लिए इस्तेमाल हुआ है। अब फिर यहाँ एक और फिक्रा है इसमें कि ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए, याद रहे। फिर देन का इस्तेमाल कि इश को मैं मॉर्गन निश, मैं सुबह नहीं आ सकता, मैं सुबह नहीं आऊंगा। देन इशाब काइन साइट, क्योंकि मेरे पास वक्त नहीं है। यानी कोई मसरूफियत भी हो सकती है, कोई आपकी टर्मीन यानी अपॉइंटमेंट भी कहीं हो सकती है, कोई भी वजह आप कहते हैं इसको मैं मॉर्गन, मैं नहीं आऊंगा सुबह। देन इज हैव ए काइंड साइट, मेरे पास टाइम, मेरे पास वक्त नहीं है। आई वुड नॉट कम टुमारो,
بیکاز میں صبح نہیں آ سکتا، بیکاز آئی ڈو ناٹ ہیو ٹائم، میرے پاس وقت نہیں ہے. پھر دین آر وائل، یہ دیکھیے یہاں یہ سمجھنے والی چیز ہے، اس کو یاد رکھیے گا، یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ دین کے بالکل پیرالیل، بالکل ہی اس کے ساتھ ایک اور لفظ بھی استعمال ہوتا ہے جرمن میں، وائل. اس کا مطلب ہی ہوتا ہے کیونکہ، فکرے میں. لیکن ایک خاص فرق ہے کہ دین اور وائل کہاں کہاں استعمال ہوتے ہیں. وائل جب لگتا ہے تو اس میں ورب جو ہے وہ فکرے میں جو ورب استعمال ہوا ہے وہ آخر میں چلا جاتا ہے. یہ فرق ہے. جیسے کہ اگر استعمال کریں گے تو ورب فکرے کے آخر میں چلا جائے گا. جیسے یہی فکرے کی مثال لے لیتے ہیں کہ میں صبح نہیں آ سکتا کیونکہ میرے پاس وقت نہیں ہے. کیسے؟ Ich komme morgen nicht, denn ich habe keine Zeit. یہ ہم نے ابھی پڑھا ہے پیچھے. میں صبح نہیں آ سکتا کیونکہ میرے پاس وقت نہیں ہے. اب وائل استعمال کرنا ہم نے، کیونکہ وائل کا مطلب بھی کیونکہ ہی ہے کہ ich komme morgen nicht، میں صبح نہیں آ سکتا، میں صبح نہیں آؤں گا. weil ich keine Zeit habe، یہ دیکھیے ich habe keine Zeit، میرے پاس وقت نہیں ہے. لیکن یہاں ich keine Zeit habe، یہ habe ورب جو ہے، یہاں دیکھیے یہاں لگا ہوا ہے then ich habe keine Zeit، اور یہاں weil ich keine Zeit habe. یہ habe جو ورب جو ہے آخر میں آ گیا. جہاں وائل استعمال ہوگا پھر ورب آپ آخر میں لے جائیں گے، تو وہاں وائل کا استعمال ہوگا. مطلب اس کا بھی ہے کیونکہ. اگر آپ نے کیونکہ لگانا ہے، دونوں فکرے درست ہیں. اگر آپ کہنا چاہتے ہیں کہ اس کو میں morgen nicht weil ich keine Zeit habe، لیکن میرے پاس وقت نہیں ہے، پھر آپ ایسے کہیں گے. یہ نہیں کہیں گے کہ weil ich habe keine Zeit، نہیں، یہ فکرہ سارا غلط ہو جائے گا گرامیٹیکلی. پھر آپ ایسے نہیں کہیں گے weil ich habe keine Zeit، نہیں، پھر آپ کہیں گے weil ich keine Zeit habe کو آخر میں لے جائیں گے، یعنی ورب کو آخر میں لے جائیں گے. پھر ایک اور مثال کہ ich gehe heute nicht arbeiten denn ich bin krank، میں آج کام پر نہیں جا سکتا کیونکہ میں بیمار ہوں. ich gehe heute nicht arbeiten، میں آج کام پر نہیں جا سکتا weil ich krank bin. دیکھیے یہ bin آخر میں آ گیا ورب، weil ich bin krank، یہ غلط ہو جائے گا then ich bin krank. لیکن جب while لگائیں گے تو پھر یہ دونوں فکرے ٹھیک ہیں. لیکن صرف آپ نے رد و بدل کرنی ہے کہ اگر آپ کہنا چاہتے ہیں کہ ich gehe heute nicht arbeiten، میں کام پر نہیں جا سکتا آج weil ich krank bin، پھر آپ یہ ورب جو ہے bin آخر میں لے آئیں گے، تو فکرے دونوں ہی ٹھیک ہیں. یہ نہیں کہیں گے کہ weil ich bin krank، weil ich krank bin. تو یہ ہے while کا استعمال. پھر ہے ہمارے پاس لفظ done. دن کا مطلب ہے دین، انگلش کا تب. something happens after something else has happened، یعنی کچھ واقعہ ہو جانا پہلے اور بعد میں کچھ اور ہو جانا. something after something else has happened، بعد میں کچھ اور چیز واقعہ ہو جانا. something happens یعنی پہلے کوئی چیز واقعہ ہوئی ہے، after اس کے بعد کچھ اور واقعہ ہو گیا ہے، تو وہاں یہ استعمال ہوتا ہے done. مثلا erst treffe ich mich mit meiner Freundin، پہلے erst آپ نے پڑھا ہے نا، پہلے میں اپنی دوست سے ملوں گا، یعنی گرل فرینڈ سے. Freundin، اپنی گرل فرینڈ سے ملوں گا، اپنی دوست سے ملوں گا. dann تب. gehen wir ins Kino، تب ہم سنیما پر جائیں گے، یعنی فلم دیکھنے کے لیے جائیں گے سنیما پر. erst treffe ich mich mit meiner Freundin dann تب gehen wir ins Kino، تب ہم سنیما جائیں گے. پھر then کنڈیشنل ایڈورب ہے، کسی فکرے میں کسی شرط کے طور پر بھی استعمال ہو جاتا ہے. یہ وہاں بھی یہ دان لگاتے ہیں. مثلا شرط یہ ہے، کنڈیشن حالت بھی ہوتی ہے، شرط حالت بھی کہہ سکتے ہیں آپ. یہ شرط کا لفظ بھی میں نے یہاں لکھ دیا ہے. حالت بھی ہوتی ہے، کوئی حالت کا کسی کا بیان کرنا، یا کہیں کوئی شرط. یہ بھی شرط کے معنی یہ بھی، شرط یہ نہیں ہے کہ شرط لگانا ہی ہوتا ہے. شرط کے معنی یہ بھی ہوتا ہے کہ کوئی حالت سٹیٹ ہے ایسی، تو اس میں بھی یہ دان استعمال ہوتا ہے کہ اگر بارش ہوئی تو پھر میں گھر ہی رہوں گا، اگر بارش ہوئی
تو تب میں گھر رہوں گا. یہ دیکھیں تب ہے نا دن، میں نے کہا تھا کہ اگر لفظ بلفظ کریں گے تو وہ اچھا نہیں لگے گا. اگر بارش ہوئی تو تب میں گھر رہوں گا تو فکرہ اچھا نہیں لگتا. تو ہم یہاں یہ کہیں گے کہ اگر بارش ہوئی تو پھر میں، لفظ تو دن کا ترجمہ ہم کر رہے ہیں تو ہم نے یہاں لگا لیا ہے، تو پھر میں گھر رہوں گا. وین ایس ریگنٹ دن، دیکھیے دن بلائی بیش سواؤ سے، تو پھر میں گھر رہوں گا اگر بارش ہوئی تو. وین اش گروس بن، جب میں بڑا ہو گیا. دن ویلش آرسٹ ویڈن، تو میں ڈاکٹر بنوں گا. تو یار یہ تو نہیں کہہ سکتے تب میں ڈاکٹر بنوں گا، تو میں ڈاکٹر بنوں گا. اگر میں بڑا ہو گیا تو میں ڈاکٹر بنوں گا. تو یہ تھا آج کا لیسن. امید ہے آپ نے کافی کچھ لرن کیا ہوگا. اگر آپ کو یہ لیسن اچھا لگا ہے تو اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کیجئے. اور ہمارے بہت سے دوستوں نے ابھی تک ہمارا لیسنس اور ہمارا چینل تو دیکھتے ہیں، ہمارے لیسنس بھی پڑھتے ہیں، لیکن انہوں نے چینل نہیں سبسکرائب کیا ہوا. اس لیے چینلز کو بھی سبسکرائب کیجئے. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.